बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुशरा मस्जिद यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। और आज का नया वाक़या है तरबियत औलाद के हवाले से। एक सहाबी थे हज़रत अबू दुजाना रदी अल्लाह ताला अन्हो। रोज़ाना मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में वो पीछे नमाज पढ़ा करते थे और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी की इमामत किया करते थे। क्या वो खुशनसीब लोग हैं कि जिन्होंने मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाजें पढ़ी। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे, आपको, हम सबको मस्जिद नबवी की नमाजें, हरमैन शरीफैन की नमाजें बार बार नसीब फरमाए। तो वो रोज़ाना नमाज फ़जर पढ़ते, लेकिन एक अजीब सा मामला कुछ दिनों से उन्होंने करना शुरू कर दिया। वो ये कि जैसे ही नमाज ख़त्म होती, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद दुआ फरमाते और फिर सारे सहाबा मिलकर दुआ करते। कितने खुशनसीब वो लोग हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाए और सहाबा किराम आमीन कहे। वो लम्हे कैसे कबूलियत की घड़ी होती होगी। लेकिन जनाब अबू दुजाना रदी अल्लाह ताला अन्हु सलाम फेरते ही फौरन मस्जिद से निकलते। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी दिनों से आपकी चश्मान मुबारक, आंखें मुबारक अबू दुजाना को देख रही थी, ताक़ुब करती थी कि अबू दुजाना क्यों मस्जिद से जल्दी निकल जाते हैं। फिर एक रोज़ ऐसे हुआ कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया, ए अबू दुजाना, आपको कोई हाजत होती है घर में, जो आप नमाज के फौरन बाद घर की तरफ निकल जाते हैं। अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे मालूम है कि मुझे सख्त अफसोस होता है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जो रोज़ाना दुआ है, उस दुआ में शामिल होने से फ़जर के बाद महरूम रहता हूँ। लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्या करूँ, मामला ही ऐसा है। का क्या मामला है तुम्हारे घर में? या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खजूरें पकने का मौसम आ चुका। मदीना शरीफ में हर जगह दाएं बाएं खजूरों के बागात हैं। मेरे घर के साथ एक यहूदी का घर है और उसके घर के अंदर एक बहुत बड़ा सा खजूर का पुराना दरख्त लगा हुआ है। अब उसकी खजूरें जो हैं उस दरख्त की, वो पक चुकी हैं। जब सुबह सुबह हवाएं आती हैं मदीने की फ़ज़ाओं को सलाम करने के लिए, तो वो हवाएं उस खजूरों को भी हिलाती हैं। जब वो शाखें हिलती हैं, खजूरें पकी हुई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो गिरती हैं, तो कुछ वो उसके सहन में गिरती और कुछ मेरे सहन में। चूंकि मेरा घर उसके साथ मिला हुआ है, हमारे सहन में कुछ खजूरें आकर गिरती हैं। मेरी कोशिश होती है मैं जल्द अज जल्द नमाज पढ़कर घर जाऊं और बच्चों के जागने से पहले वो खजूरें मैं झाड़ू से मेलता हूं, साफ करता हूं और सफाई करके सारी खजूरें इकट्ठी करके मैं यहूदी के सहन के अंदर दीवार के परे फेंक देता हूं, ताकि हम बगैर इजाज़त के किसी की चीज़ जो है वो ना खा सके। या रसूल इस दौरान एक वाक़या ये हुआ कि मैं एक दिन यहाँ से नमाज पढ़ के दुआ के बाद जब मैं घर गया, तो मैं हैरान था कि मेरा बड़ा बेटा, जो कि जाग चुका था और सख्त उसे भूख लगी होती, बच्चे वैसे ही सुबह उठ के तलाश करते हैं खाने पीने की शय, वो सहन के अंदर पकी हुई खजूरों को देख रहा था और मेरे देखते देखते उसने एक खजूर उठाई और अपने मुंह में डाल ली। मैं दौड़ता हुआ गया और मैंने उसके मुंह के अंदर उंगली डालकर वो खजूर निकाली और बाहर फेंकी। फिर मैंने झाड़ू दिया, खजूरें इकट्ठी की और मैंने खजूरें फेंक दी यहूदी के सहन के अंदर। तो मेरा छोटा बच्चा रोने लग गया। मैंने उस बच्चे से प्यार भी किया और मेरी आंखों में भी आंसू आ गए। मैंने कहा, बेटा, क्या तुम ये पसंद नहीं करते? तुम्हारा बाप कयामत के दिन किसी चोर का बाप बनकर सामने ना आए, या तुम्हारे बाप पर कयामत के दिन ये इल्ज़ाम ना लगे कि तुमने अपने औलाद की ये तरबियत की थी कि बगैर इजाज़त की वो उठाकर किसी की चीज़ को वो खा लिया करते थे। कहीं मेरे बच्चे चोर ना बन जाए। या रसूल सल्लम, बस जब से ये फ़िक्र हुई है तो मैं फिर क्या करता हूँ, सलाम फेरने के बाद मैं दौड़ कर जाता हूँ, कहीं मेरी औलाद में से कोई बच्चा बच्ची उठे ना और वो कहीं इजाज़त के बगैर यहूदी की ये खजूरें खा ना ले। ये बात, ये वाक़या बैठे हुए सहाबा इकराम भी सुन रहे थे और रश कर रहे थे। कमाल है यार, ऐसा बाप भी है कि जो अपनी औलाद की ऐसी भी तरबियत करता है। ये वाक़या सारे का सारा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी सुन रहे थे। आप खामोशी से उठे और यहूदी के पास गए और यहूदी से जाकर उस दरख्त का मामला करने लगे। यार, वो जो दरख्त तुम्हारे घर के सहन में है, मैं उसे खरीदना चाहता हूँ। कहा, हजरत, आप मकान खरीदने की बात नहीं कर रहे, आप क्यों दरख्त खरीदना चाहते? बस वैसे ही, तुम्हें कितनी कीमत चाहिए?
کہا جی اس کے بدلے میں فلاں آپ کا جو باغ ہے اس کے اندر درکائی کی جگہ 10 لے لے، جو بھی قیمت تھی وہ ادا ہوئی۔ کچھ دنوں کے بعد یہودی کو جب یہ واقعہ پتہ چلا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیوں وہ درخت خریدا، تو وہ آیا اور اپنے گھر میں سب بال بچوں کو جمع کیا اور کہنے لگا کہ دیکھو کہ مسلمان رزق حلال اور حرام کے بارے میں کس قدر جو ہے محتاط رہتے ہیں۔ اپنے بچوں کو رزق حرام نہ کھلایا جائے یا ان کے منہ میں لقمہ حرام نہ جائے۔ دیکھو ہمارے پڑوسی ابو دجانہ نے کس قدر جو ہے وہ پیار سے اپنے اولاد کی تربیت کر رہا، اور ایک ہم ہیں کہ اللہ کے سچے نبی ہمارے درمیان ہیں اور ہم ان سے کیوں محروم رہے۔ یہ سارا گھرانہ یہودی کا جاتا ہے اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کر کلمہ پڑھ کر سچے دل سے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتا ہے۔ قربان جائیں، ایک ہیں ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول، ایک باپ کی تربیت کہ میری اولاد کے منہ میں لقمہ حرام نہ چلا جائے، اور ایک آج کے والدین ہیں، ہمیں بڑی احتیاط کرنی ہے۔ ہمارے بچوں سے پیار ہمیں ہے، محبت اولاد تو والدین کے اندر نہیں ہوگی تو اور کس میں ہوگی، لیکن محبت اولاد کے ساتھ ساتھ میرے دین نے تربیت اولاد کا فرض بھی ماں اور باپ دونوں کی ذمہ داری لگائی۔ عموماً ایسا ہوتا ہے ماؤں پر چھوڑ کر، اسکولوں پر چھوڑ کر، یونیورسٹیوں پر چھوڑ کر، اداروں پر چھوڑ کر ہم لوگ بے فکر ہو جاتے ہیں، سر اتنی مہنگی فیس دے رہے ہیں، فلاں ادارے، فلاں اسکول، فلاں کالج، فلاں یونیورسٹی میں بچہ پڑھ رہا ہے، خود بخود تربیت ہو جائے گی۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ جو والدین میرے اس واقعے کو سن رہے ہیں وہ میری اس بات کو سمجھیں کہ جناب ہمارے مذہب نے محبت اولاد کا بھی حکم دیا، تربیت اولاد کا بھی حکم دیا، بالخصوص والد کو بھی کہا گیا کہ تم نے اپنی اولاد کی تربیت پر نظر رکھنی ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک باپ جو اپنی اولاد کو سب سے بہترین تحفہ دیتا ہے، ایک باپ جو اپنی اولاد کو سب سے بہترین تحفہ دیتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنی اولاد کی تربیت کرتا ہے۔ تربیت سے بڑھ کر اور کوئی تحفہ ایک باپ اپنی اولاد کو نہیں دے سکتا۔ لہٰذا میں اور آپ دیکھیں کہ کیا ہم اپنی اولاد کے لیے بھی وقت نکال رہے ہیں، کیا ان کی تربیت بھی کر رہے ہیں، کیا ان کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھے ہوئے، کیا انہیں پیار محبت کے ساتھ برائیوں سے، بری چیزوں سے بچا بھی رہے ہیں۔ ایک تو یہ۔ دوسرا حدیث پاک کا مفہوم ہے وہ باپ جو اپنی اولاد کی تربیت کرتا ہے، اور اس کے مقابلے میں ایک شخص ایسا ہے جو روزانہ نصف سا صدقہ کرتا ہے، گندم کا صدقہ کرتا ہے، اللہ کے نام پر اتنا آٹا صدقہ کرتا ہے۔ فرمایا وہ باپ کا اپنی اولاد کی تربیت کرنا اس صدقہ دینے والے سے زیادہ اجر و ثواب رکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ قربان جائیں، ایک باپ جب اپنی اولاد کی تربیت کے لیے اپنی اولاد کے پاس بیٹھتا ہے اور اس کی تربیت کرنا ہے کہ میری اولاد مجھ سے کچھ سیکھے، باپ نے 40 50 55 60 سال زندگی گزار چکا ہوتا، وہ اپنا دی بیسٹ اپنی اولاد کو ڈیلیور کر رہا ہوتا ہے۔ ہم میں سے ہر ایک کو یہ چاہیے، مذہبی فریضہ ہے، ہم نے جو کچھ ٹھوکریں کھائیں، ہم نے جو کچھ سبق سیکھے، ہم نے جو تلخ تجربے سیکھے، اپنی اولاد کو بتا کر ان راستوں، ان کھڈوں، ان گڑوں، ان بری عادتوں سے بچا کر جائیں۔ میرے اور آپ کا یہ بھی دینی فریضہ بنتا ہے کہ ہم اپنی اولاد کی فکر کریں، تربیت کی فکر کریں، جیسے ان صحابی حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ سب اس لیے کرتا ہوں کہیں میرے بچے چور نہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی اولادوں کو نیک فرما بردار بنائے، اللہ ہماری اولادوں کو ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور اللہ ہماری اولاد کو دین اسلام کا خادم اور خدمت کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تعلیمات پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔